का 7 बाब और हम उसकी आयत पढ़ते हैं 8 और 9। 8 आयत में लिखा है, तुम खुदा के हुक्मों को तर्क करके आदमियों की रवायतों को कायम रखते हो। और उसने उनसे कहा, तुम अपनी रवायतों को मानने के लिए खुदा के हुक्म को बिल्कुल रद्द कर देते हो, क्योंकि मूसा ने तो फरमाया है कि अपने माँ बाप की और अपनी माँ की इज्जत करो। यहाँ हम इन 2 आयतों में देखते हैं कि यीशु अल मसीह उन जो यहूदी आलम थे, जो बड़े बड़े उस वक़्त के मुफ्ती थे, उनको कह रहे हैं कि तुम खुदा के हुक्म को रद्द कर देते हो, अपनी रवायतों को कायम करते हो। मेरे अजीज़ों, आज भी ये जो आपने अपनी रवायतें बनाई हुई है, जिनका बिल्कुल बाइबल के साथ कोई तल्लुक नहीं है, ऐसी रवायतों को छोड़ें, ऐसी रवायतों से बाज आएं और जो यीशु अल मसीह ने फरमाया है, जो खुदा बाप ने आसमान पर से फरमाया, ये मेरा प्यारा बेटा है, इसकी सुनो। बेटा है तो निजात है, बेटा है तो शफा है, बेटा है तो जिंदगी है। सब कुछ जब बेटे के वसीला से है, तो क्यों आप गलत तालीम देते हैं? ऐसी बातों से बाज आएं। पिछले दिनों में मैंने नेट के ऊपर देखा कि एक बहुत बड़े पास्टर साहबान हैं और वो बुजुर्ग मूसा को दावत दे रहे हैं कि उस वक़्त आपने खुदा को नहीं देखा, आप हमारे पास आओ, हम तुझे खुदा को दिखाते हैं। जिसने यीशु अल मसीह को देख लिया, उसने खुदा को देख लिया। और मेरे भाई पास्टर साहब कलाम के ऊपर गौर करें। मत्ती 18 बाब में लिखा है, बुजुर्ग मूसा और एलिया दोनों यीशु अल मसीह के पास आए थे। क्या उनकी आपस में मुलाकात ना हुई थी? क्या वो आपस में एक दूसरे को जानते ना थे कि आज तुम बुजुर्ग मूसा को दावत दे रहे हो कि आओ तुझे खुदा को दिखा दें? क्या मूसा ने उस टाइम देखा नहीं था कि ये यीशु अल मसीह है? दोनों आए थे। ऐसी बातों से बाज आएं। ये आपकी रवायतें बनी हुई हैं जिसके ऊपर आप जोर दे रहे हैं। पिछले दिनों में एक लाहौर में कोई प्रोग्राम हुआ जिसमें उनका ये ही मकसद था कि यीशु अल मसीह को खुदा साबित करने का। और उन्होंने एक चीज़ बताई जी कि कोई स्कॉलर हैं इस्लाम के डॉक्टर जाकिर नायक साहब, और उन्होंने कहा है कि बाइबल में तो बिल्कुल नहीं लिखा कि यीशु अल मसीह खुदा है। ये इन लोगों का कोई अपना ही मसला है। और वो मैंने देखा जी कि वो 3 आदमी जो पास्टर हैं, बड़े बड़े सीनियर हैं, जिनमें एक ज़िया भाई भी है जो बड़े बड़े प्रोग्राम टीवी के ऊपर कर रहा है। तो वो जवाब दे रहा है जी कि ये तो ठीक है जी कि यीशु अल मसीह ने दावा नहीं किया कि मैं खुदा हूँ, लेकिन ये भी नहीं कहा कि मैं खुदा नहीं हूँ। और मेरे भाइयों, जो यीशु अल मसीह फरमा रहे हैं कि मैं खुदा को जानता हूँ, मैं बाप को जानता हूँ, मुझे उसने भेजा है, जो वो मुझे कहता है मैं करता हूँ, तो क्या यीशु मसीह को ये कहना ज़रूरी था कि मैं खुदा हूँ? जो खुदा को जानता है वो कभी भी ऐसा नहीं कह सकता। आप ऐसी तालीम से बाज आएँ। मुझे समझ नहीं आती कि आप यीशु अल मसीह को खुदा साबित करके क्या आप बनना चाहते हैं, क्या आप लोगों को तालीम देना चाहते हैं? फिर वो ज़िया भाई ने कहा जी कि हम अब कोई दरमियानी रास्ता निकालते हैं यीशु अल मसीह को खुदा साबित करने का। और मेरे भाइयों, कुछ खुदा का खौफ करें, ऐसी तालीम से बाज आएं, इसको बढ़ाने और घटाने में ना जोर ना दें। ये खुदा का कलाम है। मकाशवा की किताब आखिरी जो है उसकी 22 बाब की आखिरी आयतों में लिखा है, इस किताब में कमी या पेशी करने वाला वो मलाऊन होगा। जितनी आफतें इसमें लिखी हैं उसके ऊपर खुदा उनको नाज़िल करेगा। तो क्यों इसको बढ़ाने और बढ़ाने में लगे हुए हैं? जो इसके अंदर सच्चाई लिखी है उसकी तालीम लोगों को दें, लोगों को गुमराह ना करें। ऐसी बातों से बाज आएं।
پھر ہم آگے ایک چیز کو دیکھتے ہیں کہ عام طور پر لکھا جاتا ہے جی، بولا جاتا ہے خدا بیٹا۔ ہم اس آیت کو بھی ذرا دیکھتے ہیں جو خدا بیٹا کا لوگ لفظ استعمال کرتے ہیں۔ یہ ہم دیکھیں گے متی رسول کی انجیل اس کا 24 باب اور 35 اور 36 آیت۔ آسمان اور زمین ٹل جائیں گی لیکن میری باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی، لیکن اس دن اور اس گھڑی کی بابت کوئی نہیں جانتا، نہ آسمان کے فرشتے نہ بیٹا مگر صرف باپ۔ میرے عزیزو، میرے دوستو، یہ میں نے یسوع المسیح کے منہ کے الفاظ جو قیامت کے بارے میں اس نے اپنے شاگردوں کے سامنے اور جو پبلک کھڑی تھی ان کے سامنے یہ سارے قیامت کے بھید ان لوگوں کے سامنے کھول دیے۔ کیا کیا ہوگا، کیسے کیسے طوفان آئیں گے، کیسی کیسی وہ ایسی اجاڑنے والی چیزیں آئیں گی، کیسی بربادی کے دن آئیں گے، اور جہاں تک وہ کب آئیں گے یسوع المسیح نے کہہ دیا نہ میں جانتا ہوں نہ فرشتے جانتے ہیں۔ تو کیوں آپ بیٹے کو خدا ثابت کرنے میں لگے ہوئے ہیں؟ بیٹا اگر خدا ہوتا تو یقیناً کہہ دیتا کہ بیٹا جانتا ہے، بیٹا نہیں جانتا۔ بیٹے کو خدا بنانے کی کوشش نہ کریں، اپنی اس تعلیم سے باز آئیں۔ پچھلے دنوں میں ہمارے ادھر G8 میں ایک پاسٹر صاحبان آئے کراچی سے، اور انہوں نے اس بات کے اوپر انہوں نے بھی کہا جی یہ تو بائبل میں نہیں لکھا کہ یسوع المسیح خدا ہے، لیکن جو اس نے معجزے کیے، جو اس نے لازر کو زندہ کر دیا، جو اس نے طوفانوں کو روک دیا، جو وہ گناہ معاف کرتا تھا، تو وہ خدا کہنے میں اس کو حرج نہیں۔ اور میرے بھائیوں، ایسی تعلیم سے باز آئیں۔ آپ غیر قوم کے جو غیر مسیح لوگ ہیں ان کو آپ کیا سمجھا رہے ہیں، کیا ان کو سکھا رہے ہیں؟ کیا ہمارے 3 خدا ہیں، ہمارے 2 خدا ہیں؟ کیا ایک خدا دوسرے خدا کے آگے ساری ساری رات دعا کرتا ہے؟ یہ آپ تعلیم دے رہے ہیں، یہ آپ لوگوں کو بتا رہے ہیں؟ خدا ایک ہے، خدا واحد ہے، اس کے علاوہ اور کوئی خدا نہیں۔ وہ اکیلا اسمان کو بنانے والا، وہ اکیلا زمین کو بنانے والا ہے، اس نے اکیلے ہی ہر چیز کو خلق کیا ہے، وہ اکیلا ہی خالق اور مالک ہے، وہ خدا واحد ہے۔ یسوع المسیح نے یوحنا کی انجیل 17 باب میں فرما دیا جو پورا باب ہی ایک دعا کا ہے، اور یسوع المسیح نے کہا خدا واحد ہے۔ سارے نبیوں نے کہا ہے خدا واحد ہے۔ آپ پتہ نہیں کس تعلیم کو لے کے بیٹھ گئے ہیں۔ کیا آپ پطرس نے کوئی پورے اپنی زندگی کے دوران یسوع المسیح کو خدا کہا ہے؟ کیا آپ پطرس سے بڑے ہیں؟ کیوں آپ ایسی باتوں سے باز نہیں آتے؟ جو بائبل کی تعلیم ہے اس کو دیں۔ یسوع المسیح خدا نہیں ہے، خدا کا بھیجا ہوا ہے، خدا کا نبی ہے، خدا کا بیٹا ہے، خدا کا پیارا ہے۔ خدا نے اسے ان سب چیزوں کا اختیار دیا ہے، اور یسوع المسیح اپنی زبان مبارک سے خود فرما رہے ہیں یہ اختیار میرے باپ نے مجھے دیا ہے، بلکہ عدالت کرنے کا بھی اختیار میرے باپ نے مجھے دیا ہے۔ جو میرا باپ مجھے کہتا ہے میں وہ کرتا ہوں، اس کے علاوہ میں کچھ بھی نہیں کرتا۔ تو میرے بھائیوں، میرے عزیزوں، بجائے میں کلیسیا سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں، بجائے آپ ان لوگوں کو پیسے دیں، ان کو بلا بلا کے ان کے پیچھے نعرے ماریں، ان کو تاڑیاں ان کے پیچھے ماریں، کلیسیا کے لوگوں بائبل کو پڑھیں، ایسے ان الفاظوں کے اوپر غور کریں۔ کیا ہم ساری زندگی اسی طرح ہی رہیں گے؟ 1 کے 3 اور 3 کا 4 اور 4 کے 1، کوئی تسلیس کے پیچھے لگا ہوا ہے جن چیزوں کا بائبل کے ساتھ کوئی واسطہ ہی نہیں ہے، کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ ایسی تعلیم سے باز آئیں۔ خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔